नाम से और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात-ए अक़दस पर। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑन द अदर साइड। मैं हूं आपका मेज़बान आबिद नसीर। नाजरीन, सूरत हाल कुछ यूं होती है कि भारत लद्दाख में अपने 3 रॉकेट लॉन्चर तैनात करता है और ये शोर मचा देता है जैसे उसने कोई जंग जीत ली है, जैसे चाइना की फौज को बहुत मारा है। पूरा भारतीय मीडिया कोहराम मचा देता है कि पता नहीं कितने बड़े पैमाने पर उसने चीनी फौजियों को मार दिया। और फिर जवाब में चाइना 100 रॉकेट लॉन्चर तैनात करता है जिसकी रेंज 500 किलोमीटर तक होती है। यानी पूरा भारत चाइना के निशाने पर। और भारतीय मीडिया की चीखें निकल जाती हैं, भारतीय जनता की चीखें निकल जाती हैं और अपने आकाओं को कहते हैं हमें बचाया जाए। दूसरी तरफ पूंछ सेक्टर में भारतीय फौज के लिए कब्रिस्तान बना दिया गया है और भारतीय फौज ने यह इल्जाम लगाया है कि ये पाकिस्तान के एसएसजी कमांडर हैं। पाक फौज ने यह जवाब दिया है कि ये कश्मीरी मुजाहिदीन हैं, पाक फौज का इसमें कोई किरदार नहीं। कहने की बात कुछ यूं है, भारत हर जगह अपनी दादागिरी जमाने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन हर जगह से खूब जूतियां खाता है, खूब दुर्गत बनती है और फिर अपना समूह लेके वापस आता है और अपने मीडिया पर फिर कोई नया प्रोपेगेंडा शुरू कर देता है और उसी तरह से सुबकी का सामना करना पड़ता है। फिर एक नया प्रोपेगेंडा तरतीब दिया जाता है, फिर उसमें शिकस्त का सामना करना पड़ता है। सूरत हाल बहुत बुरी है, पूरी दुनिया में पिट के रह चुका है भारतीय मीडिया, भारतीय जनता पूरी दुनिया में पिट के रह चुकी है। और कश्मीर में तैनात भारतीय अफवाज नौजवानों ने यह कहना शुरू कर दिया है कि फ्रीडम फाइटर से हम डायलॉग करना चाहते हैं। उनकी फैमिलीज ने कहा है कि हमारी जान को खतरा है और कश्मीर में तैनात भारतीय फौजियों ने खुदकुशियां करना शुरू कर दी हैं। इन तमाम हालात व वाक़यात पर बात करने के लिए हमारे साथ 2 काबिल एहतराम मेहमान मौजूद होंगे। हामिद खान अल मशरकी साहिब यूके से हमारे साथ मौजूद होंगे और ताहिर इकबाल साहब लाहौर से हमारे साथ मौजूद होंगे। भारतीय फौज की दुर्गत बन रही है और भारतीय फौज हर तरफ ये कोहराम मचा रही है कि हम जंग जीत चुके हैं, हम दुनिया को फतेह कर चुके हैं, हम दुनिया को मुसख्खर कर चुके हैं। हामिद खान साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने बिजी शेड्यूल में से वक्त दिया। हामिद खान साहब, ये भारतीय फौज को क्या हो गया है, इतना जंगी जुनून क्यों तारी है इस पर? बहुत शुक्रिया आबिद। देखें, एक तो मैं जरूर छोटा सा आपसे इख्तिलाफ करूंगा कि ये पूरी जनता की गलती नहीं होती, ना ही जनता जिम्मेदार होती है। इसमें वो माइंड सेट जिम्मेदार है जो पूरी जनता की बलि चढ़ाने पे फैसला कर चुका है। वजह यह है कि देखें, अगर आप 2014 से पहले का आप हिंदुस्तान देखें तो उसमें अंदर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत नाम नेहाद सेक्युलरिज्म था, थोड़ा बहुत अकलियतों के लिए था कि जी इनको इतना ना तंग करें कि ये चीखें मारें और ये इनके पूरी दुनिया की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बोले। लेकिन जब से मोदी आया तो हमने देखा कि अकलियतों के साथ जो कुछ हुआ, जो लिंचिंग हुई, जो कुछ हुआ, इसी सोच को आरएसएस और बीजेपी की आइडियोलॉजी ने आज भारत को एक ऐसे जंगी जुनून में मुब्तला कर दिया है जिसका मुआवजा आप दुनिया के किसी भी मॉडर्न जो सोसाइटी है उससे कर ही नहीं सकते। ये फाशिस्ट से भी आगे की बात हो गई है, ये चंगेज खान की आइडियोलॉजी से भी आगे की, ये मिकाबली से भी आगे चले गए। ये चाणक्य आइडियोलॉजी उसको फॉलो करना चाह रहे हैं जिसके मुताबिक जो पूरा महाभारत है उसके अंदर शायद हिंदुइज्म के अलावा किसी और मजहब की गुंजाइश ही ना रह जाए। इस सारी सोच के पीछे जो बुनियादी तौर पर जो खुद वजीर आजम मोदी है वो जिम्मेदार है। जो हामिद खान साहब, जनता मुझे इसलिए कहना पड़ा, हामिद खान साहब, जनता इसलिए कहना पड़ा, इस वक्त ना टॉप ट्रेंड ट्विटर पे बना हुआ है कि पाकिस्तान के साथ भारत का मैच नहीं होना चाहिए, भारत को पाकिस्तान के साथ नहीं खेलना चाहिए। इसमें जनता बहुत बड़ा किरदार अदा कर रही है और ये पूरे खित्ते के अमन को जी तबाह कर रहा है। जो उसके अंदर भी अवैसुद्दीन अवैसी का स्टेटमेंट आया, लेकिन उसके साथ साथ कुछ समझदार आवाजें हैं जो इसकी मुखालफत भी कर रही हैं।
راجیو شکلا نے اس کی مخالفت کی ہے, کانگریس میں سے ایک دو لوگوں نے اس کی مخالفت کی ہے. میرا صرف ایک پوائنٹ آف ویو ہے, اور وہ یہ ہے کہ عوام جو ہوتی ہے نا وہ بلی کا وہ بن جاتی ہے جانور, اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ حکمرانوں کے غلط فیصلے. رشیا ٹوٹا تو اس کے اندر بعد میں گوربا چوف کا نام اس لیے آیا کہ اس کی جو آنکھیں بند تھیں اس کی بہت بڑی وجہ بنی. رشیا کے ساتھ اب آج ہم انڈیا کو ٹوٹتا دیکھیں گے تو مودی جو ہوگا وہ رشیا کا انڈیا کا گوربا چوف جانا جائے گا, وہ ذمہ دار جانا جائے گا انڈیا کے ٹکڑے ٹکڑے ہونے کا. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اگر انڈیا میچ نہیں کرتا ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں, آئی سی سی کے رولز کے مطابق ہمیں ایکسٹرا پوائنٹ ملیں گے. سو ہم یہ بات جانتے ہیں کہ انڈیا خود اپنے پیروں پہ کلاڑی مار رہا ہے. آپ نے جو انٹروڈکشن میں ایک بہت خوبصورت بات کہی کہ اگر 3-4 راکٹ لانچر لا کر اگر انڈیا نے یہ سمجھا کہ اس نے چائنا جیسی مائٹ کو مزہ چکھایا, تو چائنا نے اس کو اب جس طرح جوابی طور پر کاروائی شروع کر دی ہے, اروناچل پردیش کے اندر چلے گئے ہیں, وہ چکن نیک کو کاٹنے کو تیار بیٹھے ہیں, باقی ساری چیزیں ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب دنیا کو انٹرفیئر کرنا پڑے گا, ورنہ بھارت کا جنگی جنون اس جگہ پر پہنچ گیا ہے, اس نہج پر پہنچ گیا ہے کہ پاکستان کے لیے بھی ایک حد سے زیادہ خود کو کنٹرول کرنا ناممکن ہے. انگریزی میں ایک لفظ یوز ہوتا ہے پرووکیشن. جب اتنا پرووک کریں گے تو ہمارے سے ریٹیلیٹ ہمارا رائٹ بن جائے گا. ہمیں اتنا اکسایا جا رہا ہے, کہیں آپ دوز بیچ کر تو کہیں لائن آف کنٹرول کی مخالفت کر کے اس کی جو ہے لائن آف کنٹرول کراس کرنے کی کوشش کر کے یا سیز فائر وائلیشنز کر کے. تو یہ ساری صورتحال پاکستان کو اس عامر نہج خان پر صاحب لا آپ کی رہی طرف میں ہے کہ دوبارہ پاکستان واپس بھی اب لوٹوں گا. جواب دے. یہاں میں یہ کہتا چلوں آج آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں اور آپ خوبصورت باتیں بھی کرتے ہیں. طاہر اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. طاہر اقبال صاحب آپ کی کیا ٹیک ہے اس پر؟ السلام علیکم جی. سب سے پہلے تو آپ دیکھیں کہ طاہر اقبال صاحب آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی جی مجھے آواز آ رہی, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی پلیز. سب سے پہلے آپ انڈیا کے اندر دیکھیں, ان کی افواج کے اندر دیکھیں, اگر کسی فوجی کو فوج کے کسی اہلکار کو سزا دینی ہو تو انہیں یہ دھمکی لگائی جاتی ہے کہ آپ کو جموں اینڈ کشمیر کے اندر ٹرانسفر کر دیا جائے گا, کیونکہ جموں اینڈ کشمیر کے اندر وہ آلویز ایٹ اسٹیک ہے. آپ اس کے بارے میں دیکھ لیں کہ اب میں 2-3 چیزوں کو کوٹ کروں گا نیو یارک ٹائم سے. اب ایک آرٹیکل چھپتا ہے, ان سائڈ کشمیر کٹ آف فرام دی ورلڈ اے لیونگ ہیل آف اینگر اینڈ فیئر. وہاں پر لوگوں میں غصہ ہے, وہاں پر لوگوں میں فیئر ہے, اور وہاں پر انڈیجنس فیئر ہے, مطلب ہے لوکل فیئر ہے. ایک جو ہمیشہ سے پروپیگنڈا کیا جاتا رہا پاکستان کے خلاف کہ جی یہ جو کشمیری ہیں یہ ہمارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, یہ تو بڑے پرامن ہیں, یہ ہمارے انڈیا کے سٹیزنز ہیں. لیکن اب پچھلے 7-8 سال سے مودی کے دور میں ایک نئی ویو سامنے آ رہی ہے. وہاں پر برہان وانی کی شکل میں یا وانیز کی شکل میں لوگ سامنے آ رہے ہیں, اور ایسے اساتذہ کرام سامنے آ رہے ہیں جو کالج یونیورسٹیز میں پڑھاتے تھے. ان لوگوں نے ہتھیاروں کو رومانٹیسائز کر لیا ہے. اس وجہ سے جو کشمیر ہے وہ ان کے لیے لیونگ ہیل ہے, وہ وہاں پر نہیں جانا چاہتے. ایک میں آپ کو کہانی سناؤں گا, اور بڑی مزیدار کہانی, ہمارے میڈیا میں کسی طرف کوٹ نہیں ہوتی, اور بڑی خوبصورت کہانی. ہم لوگوں کو, آپ کو, مجھ کو, ہم لوگوں کو یہ بات کوٹ کرنی چاہیے. 2 بچے تھے جی 3 سال پہلے, ایک کا نام ثاقب بلال تھا اور ایک کا نام مدثر پارے تھا. روزانہ وہ باندی پورا ایک علاقہ ہے انڈین انلیگلی اکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر پہ, وہاں پر فٹ بال کھیلتے تھے, بڑے لوگ آتے تھے, ان بچوں کو دیکھتے تھے. ان میں ایک بچہ جو بلال ثاقب ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ بچہ ہے. جی جی. he wanted to be an actor, اور وہ دلی میں بھی گیا, اس نے تھیٹر بھی کیا. اور مزے کی بات یہ ہے, یہ جو ثاقب بلال تھا اس نے جو انڈیا کے اندر حیدر مووی بنی ہے اس کے اندر کیمیو رول پلے کیا ہے. لیکن جب واپس آتا ہے تو واپس آتا ہے غائب ہو جاتا ہے. پھر خبر آتی ہے کہ یہ مجاہدین کو, انڈین مجاہدین کے گروپ کو شامل کر چکا ہے. پھر سری نگر میں ایک دن خبر آتی ہے 18 گھنٹے یہ بچہ جو ایکٹر بننا چاہتا تھا 18 گھنٹے فائٹ کرتا ہے انڈین بروٹل فورسز کے خلاف اور جامع شہادت نوش کرتا ہے. میرا یہاں پر بوٹم لائن یہ ہے, کنکلوژن یہ ہے کہ ایک اتنا عام بچہ جس کے اپنے خواب تھے, جو خواب دیکھنا چاہتا تھا, جو ایکٹر بننا چاہتا تھا, جو میوزک کو رومانٹیسائز کرتا تھا. سوال میرا صرف یہ ہے, انڈیا کے جو انٹلیکچوئلز ہیں, رائٹرز ہیں, یا دنیا میں جو لوگ لکھنے والے ہیں, وہ میرے صرف ایک سوال کا جواب دے دیں. یہ چھوٹا سا بچہ جو خواب دیکھتا ہے, یہ سمبل ہے ان سارے کشمیری لوگوں کا جو خواب دیکھتے ہیں, جو عام سے لوگ ہیں, ہمارے اور آپ جیسے لوگ ہیں. وہ کس طرح سے ہتھیار اٹھا لیتے ہیں اس چیز کے باوجود کہ انہیں اس کا
रिएक्शन पता होता है, रिएक्शन क्या हो सकता है। जी ताहिर इकबाल साहब, आपने बड़ा खूबसूरत वाकया भी कोट किया, और छोटे छोटे बच्चे भारतीय फौज से लड़ने के लिए तैयार हैं। हामिद खान साहब, आखिर इन छोटे छोटे बच्चों को आजादी का हक कब हासिल होने वाला है? देखें, मैं ये कहता हूं कि अब इनकी मंजिल तो बड़ी करीब है, लेकिन इनकी कुर्बानियां जो हैं वो तारीख में लाजवाल कुर्बानियों की तरह लिखी जाएंगी। आप ये देखें कि 13 साल से 17 साल के बच्चे जो हैं वो मजबूर हो गए हैं इस मुजाहमत का हिस्सा बनने को। वो स्कूल की तालिबात, यूनिवर्सिटी की तालिबात, जिन्होंने घर गृहस्थी करनी थी, या अपने फ्यूचर के लिए डॉक्टर बनना था, या अपने फ्यूचर के लिए कुछ बनना था, वो सब खवातीन, लड़कियां, बेटियां मजबूर हो गए हैं कि अपने भाइयों के को भी कुर्बानी के लिए पेश करें और खुद भी इंडियन फौजों से लड़ें। अब सूरत हाल यही हो गई है। मैंने एक चैनल इंडियन पे बड़ा तौर पर कहा, मैंने कहा अब ये वो आतिश फिशां जो कि खामोश बैठा था, वो आतिश फिशां अब फटने लग गया है, और उसका लावा जो है वो 7 लाख तो क्या 70 लाख भारतीय फौज भी आप ले आएंगे कश्मीर में तो वो उनको भी बहा कर ले जाएगा। उसकी वजह यह है कि जब कौमें फैसला कर लेती हैं, और जब कौम की यूथ, आप सोचिए वो यूथ जिनके हाथ में किताबें होनी चाहिए, खेलने के लिए फुटबॉल या क्रिकेट के बैट होने चाहिए, उनके में ग्रेनेड्स, उनके हाथों में मशीन गन्स, और उनके हाथों के अंदर अल्लाह अकबर के नारों के साथ पाकिस्तान के झंडे हैं। आज मैं समझता हूं कि इंडिया को ये नविश्ता दीवार पढ़ना पड़ेगा कि अब वक्त आ गया है, अब जितनी जल्दी वहां से दुम दबाकर भागा जाए उसी में इनकी आफियत है। मैं आपको ये बताता चलूं कि जब पिछले हफ्ते जब 5 सिख फौजियों को बाकायदा प्लानिंग से मारा गया, जो कि मैं कहता हूं कि रॉ ने खुद मारा ताकि एक तीर से 2 शिकार कर सके, तो उसके बाद उसी एक फौजी की बेवा ने बाकायदा टीवी इंटरव्यू में कहा कि जी आप इन कश्मीरी मुजाहिदीन से आजादी मांगने वालों से मुज़ाकरात क्यों नहीं करते। दूसरे एंड के ऊपर एक बात हुई जो मैं ये समझता हूं कि आज दुनिया को समझनी पड़ेगी, और वो ये कि पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा नफ्सियाती अमराज जो हैं वो कश्मीर के शहरियों के अंदर भी आ रहे हैं और कश्मीर के फौजियों के अंदर भी आ रहे हैं। यानी कि द वर्ल्ड्स बिगेस्ट प्रिजन इज बिकम अ वर्ल्ड्स बिगेस्ट मेंटल अनस्टेबल एरिया एज वेल। आप सोचें कि लोगों की वहां क्या जहनी हालत है। जो मैंने बीबीसी की एक रिपोर्ट पढ़ी और हेरल्ड पे भी आई कि उन्होंने कहा कि जी वहां पर कश्मीर के अंदर सबसे ज्यादा जिस चीज की अब देखी जा रही है वो जहनी सेहत के जहनी मसाइल हैं। देखें, हर आदमी हर घर से कोई ना कोई शहीद है, या जेलों में है, या लापता है, या किसी की बेटी की आबरू रेजी हुई है, या किसी की बीवी को उठा लिया गया है। ये सारा कुछ एक ट्रॉमा की शक्ल इख्तियार कर गया है। इसलिए वहां के लोग आपसे भी दोबारा इस सवाल का जवाब लूंगा। ताहिर इकबाल साहब, फरमाइएगा, पूंछ सेक्टर में भारतीय फौज के लिए कब्रिस्तान बना दिया गया, और भारतीय फौज ने यह इल्जाम लगाया है कि ये पाकिस्तान के एसएसजी कमांडोज हैं, जबकि पाकिस्तानी फौज ने यह कहा है कि ये कश्मीरी मुजाहिदीन हैं। यानी कश्मीरी मुजाहिदीन इतनी बुरी तरह से भारतीय फौज को मार रहे हैं कि वो पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने पर मजबूर हो गए हैं। क्या कहना चाहेंगे? जी, पहले तो मैं थोड़ा सा नक्शा खींच लूं। जो पूंछ सेक्टर है, पूंछ जो है सेक्टर जो है वो उसका कुछ हिस्सा पाकिस्तान के पास है, मतलब आजाद जम्मू एंड कश्मीर में है, और कुछ हिस्सा जो है वो इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में है। मैंने पर्सनली वो एरिया देखा है। अगर आप रात के वक्त वहां पर देखें तो मुसलसल आपको एक लाइट नजर आएगी जो मुख्तलिफ जगहों पे वो लाइट मार रहे हैं। और वहां के अगर लोकल लोगों से बात की जाए तो वो कहते हैं यहाँ पर जो लैंड माइन्स हैं वो इस तरह से बिछाई गई हैं जिस तरह से किसान खेतों के अंदर बीज बिछाता है। और वहां पर आखिरी एक पॉइंट है जिसके नाम तेतरी नोट है। तेतरी नोट है, वहां पर क्रॉसिंग होती है, तजारत होती है, और वहां पर वो किसी भी सूरत में यहां से इन्फिल्ट्रेशन नहीं हो सकती। जो मैं बार बार बात कहता हूं कि ये जो इंडियन मौकफ ये है कि यहां से इन्फिल्ट्रेशन होती है, वहां पे अगर आप खुद जाके वहां पर देखें, वहां पर आप इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स को ले जाएं। और यहां रुककर एक और बात कि पाकिस्तान ने कई दफा इन्हें ऑफर किया है कि आप इंटरनेशनल आजाद मुबस्सरीन जो है उनको आने दें, हम आजाद जम्मू एंड कश्मीर के अंदर भी आने देते हैं, आप भी अपनी साइड पे आने दें। आप देखें किस तरह से इन्फिल्ट्रेशन हो सकती। जब इतना गम गुस्सा आपके लोगों में पाया जाता है, वहां माएं जो हैं अपने बच्चों को बात करती हैं कि जी आपने ये बनना है, वानी बनना है, आपने मुदस्सर पारे बनना है, आपने बिलाल साकिब बनना है। मैं यहां पर पिछली बात से जोड़ता हूं, दोबारा मैं इंशाल्लाह इस पर आऊंगा।
کہ جب ان کی شہادت کے بعد، مدثر پارے کی شہادت کے بعد، ثاقب بلال کی شہادت کے بعد، اور اسی طرح وانی کی شہادت کے بعد جب ہندوستان ٹائمز کی رپورٹر جاتی ہے اور ان کے باپ سے بات کرتی ہے، تو آج بھی وہ کلپ جو ہے یوٹیوب پر موجود تھا، ان کا باپ کہتا ہے کہ میرے اس طرح کے 100 بیٹے ہوں، وہ بھی آزاد اس زمین کے اوپر آزادی کے لیے، آزادی کے متوالے جو ہیں وہ آزاد کروانے کے لیے، زمین آزاد کروانے کے لیے میں قربان کر دوں. اور یہ سارے لوگ یہ بات کہتے ہیں. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں نا کہ اس اسپرٹ کے ساتھ آپ کیسے لے سکتے ہیں؟ ہمیں تو وہاں جانے کی ضرورت ہی نہیں، ہمارا سے ایسا پہلے سے موقف ہے، ہم مورل سپورٹ کر سکتے ہیں. ہم وہاں پر فزیکلی جانے کو نہ تو تیار ہے، نہ کسی کو بھیجنے کو تیار. یہ انڈیجنس موومنٹ ہے. پونچھ سیکٹر میں کسی طرح سے بھی وہاں سے پاکستان کی سائڈ سے انڈین ایلیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں پونچھ سیکٹر میں کوئی ایک بندہ وہاں پر انفلٹریٹ نہیں ہوتا. وہاں پر تو آپ وہاں پر جو اپنے ڈرونز ہیں وہ نہیں وہاں پر اڑا سکتے. اور میں نے جب پونچھ سیکٹر میں گیا، میں تتری نوٹ گیا جہاں پر کراسنگ پوائنٹ وہ جگہ ہے جہاں پر تجارت ہوتی ہے. وہاں پر لوگ کہتے ہیں کہ یہ کراسنگ پوائنٹ کی وجہ سے اس جگہ کے اوپر انڈین شیلنگ نہیں ہوتی، کیونکہ جس جگہ پہ تجارت ہوتی ہے اس جگہ پہ شیلنگ نہیں ہوتی. تو یہ تو موقف بالکل بھونڈا ہے. یہ موقف جو ہے اس کا کوئی گراؤنڈ نہیں ہے کہ یہ بیان کی جائے. پاکستانی کمانڈوز ہیں. آپ کو یاد ہوگا اسی طرح کا موقف انہوں نے افغانستان کے اندر بھی انڈین میڈیا نے ریپیٹ کیا تھا، اور کہ جی پنج شیر کے اندر پاکستانی ایئر کرافٹ موجود ہیں، پنج شیر کے اندر پاکستانی فوجی موجود ہیں، پاکستانی ایئر فورس کے پائلٹ موجود ہیں. اس طرح کا پروپیگنڈا جو کرتے ہیں، ای یو ڈس انفو لیب نے انہیں بسٹ کیا ہے، انہیں ایکسپوز کیا ہے کہ جی یہ لوگ پوری دنیا کے اندر فیک پروپیگنڈا کرتے ہیں. وہ سریواستو گروپ جو ہے وہ آج سے 1 سال پہلے منظر عام پہ آ چکی ہے. یہ اس کے اوپر کروڑوں ڈالر لگاتے ہیں، اربوں ڈالر لگاتے ہیں پوری دنیا میں پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا مہم میں. تو یہ ان کا دعویٰ کہ پونچھ کے اندر پاکستانی کمانڈوز ہیں. پاکستانی کمانڈوز جو ہیں وہ اپنی سرحدوں کے اندر ہیں، وہ پاکستان کے اندر موجود ہیں، وہ پاکستان کے فرنٹیئر کے اندر موجود ہیں. آپ خود ہوش کے ناخن لیں. یہ انڈیجنس موومنٹ ہے. بار بار میں کہتا ہوں کہ آپ اپنے لوگوں کو دیکھیں، آپ کے لوگ جو ہیں وہ ہتھیاروں کو رومانٹیسائز کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ طاہر اقبال صاحب. آپ کی طرف واپس آتے ہیں. حامد خان صاحب، یہ جوش اور جذبہ واقعی اتنا طاقتور ہے کہ بھارتی فوج پاکستان پر الزام لگانے کے لیے مجبور ہو گئی ہے؟ دیکھیں اب یہ ان کا نا وتیرہ ہے. ہم نے ہمیشہ سے دیکھا کہ یہ اپنا جب بھی ان کے اوپر پریشر بلٹ ہوتا ہے تو یہ جو پبلک سینٹیمنٹ ہے اس کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے پاکستان کو بیچ میں لاتے ہیں، پاکستان کا نام استعمال کرتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ وہ جس کو آپ کہتے ہیں نا، یہ چورن اب بکنے والا نہیں ہے. پوری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ کشمیر کے اندر چلنے والی تحریک خود کشمیری چلا رہے ہیں، خود کشمیری یوتھ چلا رہی ہے. سید علی گیلانی اگر دنیا سے چلے گئے تو کیا ہوا؟ جیسے کئی لوگ جو ہیں وہ اس تحریک کا حصہ ہیں. اسی طرح ہم نے اپنا طاہر اقبال نے جس طرح نوجوانوں کی مثال دی، اسی طرح بوڑھے، بچے، خواتین سب اس تحریک کا حصہ ہے. پاکستان کے اوپر الزام دینے سے ماں سوائے یہ کہ اگر وہ اپنا آنکھیں بند رکھنا چاہتے ہیں تو رکھیں. میں نے ایک پروگرام میں بڑی کلیئر ان کو بات سمجھائی کہ دیکھیں پاکستان کا اس وقت جو ہماری جو دفاعی صورتحال ہے اس کے اندر ہمارا مین فوکس جو ہے وہ اپنی اکنامیکل ریوائیول پہ ہے. ہمارا مین فوکس یہ ہے کہ ہم اپنی انٹرنل سیکیورٹی مینٹین رکھیں. ہم انڈیا کی پراکسیز کو پاکستان میں نہ گھسنے دیں. ہم افغانستان کے رستے جو انڈیا انفلٹریشن کرتا تھا، وار کی جو سچویشن کھڑی کرتا تھا، ہم اس سے پاکستان کو بچائیں. تو پاکستان اس وقت پاکستان کی ہمیشہ سے ایک کوشش ہے، اور وہ یہ ہے کہ اپنا جو انٹیریئر پیس ہے اس کو مینٹین کرے. اس کے ساتھ ساتھ میں ان کو یہ کہتا ہوں، آپ ٹھیک کہتے ہیں کہ پاکستانی ہے وہاں پر، کیونکہ ہر کشمیری پاکستانی ہے. ہر کشمیری جو انڈیا کے مقبوضہ کشمیر میں رہ رہا ہے وہ بھی پاکستانی ہے. تو اس کی مزاحمت ہر پاکستانی کی مزاحمت ہے. لیکن ابھی یہ مزاحمت وہاں کا لوکل کشمیری کر رہا ہے جو پاکستان کا حصہ بننا چاہتا ہے. میرے نزدیک ہر کشمیری پاکستانی ہے، اور انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ وہ کشمیری آزادی لے کر بڑی خوبصورت بات کی آپ نے. چونکہ آپ اراؤنڈ دا گلوب بڑی گہری نظر رکھتے ہیں، مجھے یہ فرما دیجئے آخر کیا انڈیا سوچ رہا ہے کہ ایک طرف افغانستان کے ساتھ ٹکر ہے، دوسری طرف وہ چائنا کے ساتھ لڑنا چاہ رہا ہے، تیسری طرف وہ پاکستان کے ساتھ محاذ کھولنا چاہ رہا ہے، اور 138 کروڑ عوام کو روٹی دینی ہے انہوں نے؟ کیا سمجھتے ہیں سوچ کیا رہا ہے؟ کہاں بالکل میں آپ کو بتاؤں، ابھی پچھلے ہفتے گلوبل ہنگر انڈیکس کی ایک رپورٹ آئی ہے. اس میں انڈیا
111वें नंबर पर चला गया है, यानी दुनिया में भूख के एतबार से इंतहाई फाका कश मुल्कों में शामिल है। अल्लाह का शुक्र है पाकिस्तान उससे कोई 20 दर्जे बेहतर है, 15 दर्जे 90 समथिंग के ऊपर खड़ा है। मकसद कहने का यह है कि इंडिया की जो लीडरशिप है उसको अपनी आवाम की ना भूख का एहसास है, ना उसका एहसास है कि 60% लोगों के पास टॉयलेट नहीं है, और जिस गुर्बत से वो लोग रह रहे हैं उसका तो कोई मिसाल नहीं। लेकिन मसला क्या होता है, आपने जहां 3 ममालिक का नाम लिया, मैं बताता चलूं कि अब इनका बांग्लादेश से कितना शदीद झगड़ा चल पड़ा है। वो हिंदुओं के मंदिर्स के ऊपर अटैक हो रहा है, हसीना वाजिद जो है उसके ऊपर वो कमेंट कर रही हैं, और वो पूरे प्रोग्राम शुरू कर देते हैं। नेपाल के साथ उनका झगड़ा है, भूटान और चाइना के एग्रीमेंट होने पे इंडिया के तहफ्फुज़ात हैं। मकसद सिर्फ एक है, और वो ये है कि पाकिस्तान को तनहा करता करता इंडिया खुद तनहा हो गया है खित्ते में। खित्ते के अंदर अगर आप ममालिक में देखें तो कोई इंडिया का साथ देने वाला दोस्त नहीं रहा। इंडिया की और मोदी की गलत पॉलिसियों ने इंडिया को खुद आइसोलेट कर दिया है, और जिसकी सजा उसका 1.5 अरब के करीब जो आवाम है वो भुगत रहे हैं, और उनको भुगतनी पड़ेगी। 90 दिन बाद जो होने वाले इलेक्शन हैं, ये सारी लड़ाइयां, ये सारी इधर भक्तियां, वो 90 दिन बाद होने वाले इलेक्शन के लिए तो नहीं है। 5 रियासतों में इलेक्शन होने हैं, पंजाब में होने हैं, यूपी में होने हैं, बिहार में। मकसद क्या है कि ये सारे इलेक्शंस के अंदर इतनी बुरी तरह इनको शिकस्त होने का डर नजर आ रहा है कि ये चाहते हैं कि फिर एक बार पाकिस्तान कार्ड खेलें, पाकिस्तान आईएसआई को ब्लेम करें, और फिर एक बार अवाम के सेंटीमेंट्स को ब्लैकमेल कर एक बार फिर इलेक्शन में जीतें। तो मेरा ख्याल ये है कि अब वक्त आ गया है कि इंडिया की जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं, जो स्पेशली जो हिंदू मजहब से हैं, वो आगे आए और वो इस चीज की निशानदेही करें कि किस तरह मोदी जो है वो अपनी नापाक सियासत के लिए अपनी फौज को भी इस्तेमाल कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट को भी इस्तेमाल कर रहा है, अपने इदारों को भी इस्तेमाल कर रहा है, और अपनी ही आवाम को एक अंधेरे खाई में फेंक रहा है। देखें आखिर की कीमत तो इंडिया को खुद अदा करें। 30 साल की लोएस्ट जीडीपी ग्रोथ पे चला गया था इंडिया पिछले साल तक, यानी मतलब खुद उनके अपने स्टैट्स देखे तो आप परेशान हो जाएं। मेरा तो सिर्फ इंडिया की जो आवाम है, मैं बार बार उनको कहता हूं कि अब वक्त आ गया है कि इनके इंटेलेक्चुअल और जो बाशऊर लोग हैं वो इसके खिलाफ आवाज उठाएं। बदकिस्मती यह है कि उनका मीडिया जो है वो इंतहाई बायस और टूवर्ड्स हिंदुत्व आइडियोलॉजी है, हर चीज बेस करती है हिंदू और एंटी हिंदू पे। अब नेशनलिज्म नहीं रहा इंडिया के अंदर। आमिर खान साहब आपकी तरफ वापस आते हैं, तारिक बाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक बाल साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? इतने महाजों पर भारत हर किसी के साथ पंगा लेने की कोशिश कर रहा है, क्या होने वाला है भारत के साथ? सबसे पहले तो जो अभी हामिद खान साहब ने बात की, आप देखें बांग्लादेश से भी इनके ताल्लुकात खराब हो चुके हैं। बांग्लादेश हमेशा से अपने स्कूल्स कॉलेजेस में ये पढ़ाते हैं ये इंडियंस जो हैं, ये हिंदूज जो हैं, ये हमारे निजात दहिंदा हैं। अब आपको पता होगा कि पिछले कोई 1 हफ्ते से बांग्लादेश के अंदर कोई 100 के करीब जो मंदिर हैं वहां पर अटैक्स हो चुके हैं। इंडियन एक्सटर्नल अफेयर्स के जो मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा जी हम बांग्लादेश पर अटैक कर देंगे। बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर ने कहा जी कि आप इस तरह के अगर बयान देंगे तो फिर मजीद हालात खराब होंगे। जी और इससे पहले जो CAA बिल आया था, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट बिल आया था, उसको लेकर बांग्लादेश के अंदर बड़ा एंगर पाया जाता है, बड़ा गुस्सा पाया जाता है। और नेपाल की बात करें तो नेपाल के अंदर भी नेपाल ने अपने जो एक्सटर्नल अफेयर्स जो थे, डिफेंस के जो अफेयर्स थे, वो 1948 से इंडिया के हवाले कर दिए थे, लेकिन 1997 में उसके बाद वो नेपाल ने सारे अपने पास लेने शुरू कर दिए। नेपाल से भी इनकी बनती नहीं, भूटान से अब इनकी बनती नहीं। डोकलाम इशू हुआ था, चुम्बी वैली वहां पर है, और नीचे की जानिब वो चिकन नेक है जिसका हामिद खान साहब ने कुछ देर पहले इशारा दिया। इसके बाद आप ऊपर देख लें, तिब्बत देख लें, चाइना देख लें, और इसकी तरफ पाकिस्तान देख लें, और अब अफगानिस्तान की जो हुकूमत है, जो तालिबान है, उनसे भी इनकी नहीं बनती। तो इंडिया जो है चारों तरफ से घिर चुका है। ऐसे ममालिक में जो अब इंडिया को पसंद नहीं करते, जो इंडियन आइडियोलॉजी है, जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी है, उसको अंडरस्टैंड करते हैं, और जो मोदी है वो तबाही के धाने पर ला चुका है। और मैं 2-3 चीजें आपको बयान करता हूं। अब जब कश्मीर की बात करते हैं, आप देखें कश्मीर के अंदर इस तरह का सेंटीमेंट भी नहीं था। 2014 के बाद जो सेंटीमेंट डेवलप हो चुका है, आप वहां पर आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर्स एक्ट को यूज कर रहे हैं, आप पब्लिक सेफ्टी एक्ट को यूज कर रहे हैं। कश्मीरी जो है वो आप किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ने आता है तो आप उसको सदुपयोग करते हैं, उनके साथ बड़ा बायस रवैया रखा जाता है। और यहां तक ये जो बात आपने की इंडियन अवाम की, इंडियन जनता की,
تو میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ انڈین میڈیا جو ہے, یہ جو سریواستو گروپ ہے, یہ جس کو EU ڈس انفو لیب نے ایکسپوز کیا ہے, یہ جب پروپیگنڈا کرتا ہے تو ایک خاص قسم کی تھیوری کو کرافٹ کیا جاتا ہے اور پبلک کے اندر انجیکٹ کیا جاتا ہے. میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی بات بتاتا ہوں کہ دسمبر 2018 میں پرائم منسٹر مودی جو تھا وہ 5 اسٹیٹس کے اندر الیکشن ہار چکا تھا اور 3 اسٹیٹس میں وہ کانگریس سے الیکشن ہار چکا تھا. اب مودی کو اوپر لانے والے جو ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں, انہوں نے سوچا کہ کچھ نہ کچھ تو وقوع ہونا چاہیے. تو انہوں نے پلان یہ کیا کہ اگر ہم اپنے 40-50 فوجیوں کو مرواتے ہیں تو اینٹی پاکستان ایموشنز کو سینٹیمنٹ جنریٹ کریں گے. تو پلوامہ انسیڈنٹ ہوتا ہے, گوسوامی کی جو گفتگو ہے, واٹس ایپ ہے, وہ سب لوگوں کے سامنے ہے, وہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں کہ جی یہ بالکل فالس فلیگ آپریشن تھا اپنے فوجی مروانے کے لیے. اور بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں طارق اقبال صاحب, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. حامد خان صاحب آپ کی طرف آؤں گا, آپ کیا سمجھتے ہیں بھارتی فوج سیاست زدہ ہو کی ہے؟ کیا یہ بی جے پی اور آر ایس ایس کی کٹ پتلی بن چکی ہے؟ بالکل. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, جس طرح مودی نے پچھلے آرمی چیف بپن راوت کو ریٹائرمنٹ کے بعد ایک پورا نیا عہدہ تخلیق کر کے اور اس کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کی طرح کا ایک عہدہ تخلیق کیا اور اس پہ بٹھا دیا, وہیں پر آرمی ان کی جو ہے وہ پولیٹیسائز ہو گئی. بپن راوت اس سے پہلے پولیٹیکل سٹیٹمنٹس دیتے ہیں بحیثیت آرمی چیف مودی کے حق میں, سو وہاں پہ پولیٹیسائز ہوگی. اس کے بعد آج ان کی ایئر فورس میں اور آرمی میں باقاعدہ ایک تناؤ کی صورتحال ہے. ایئر فورس کو یوں لگتا ہے جیسے اس کو آرمی کی طفیلی ایک تنظیم بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایک آرمی کی برانچ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. انڈین ایئر چیف اس کے اوپر سٹیٹمنٹس دے چکے ہیں آن دا ریکارڈ اگینسٹ اٹس اون آرمی چیف اور اگینسٹ بپن راوت. سو بات یہ ہے کہ انڈیا کی جو سیاسی قیادت ہے اس نے نہ صرف اپنی فوج کو بھوکا رکھا ہوا ہے, آپ ان کی بیرکوں میں کھانے دیکھیں تو بدترین دنیا کے کھانے دیتے ہیں, اس کے بعد ان کو بلی کا بکرا بنایا ہوا ہے. کشمیر میں سارے جو ہوتے ہیں سکھ اور گورکھا اور ان کو بھیجا جاتا ہے تاکہ ہندو کم سے کم مرے. پھر اس کے بعد تیسری بات کیا کرتے ہیں کہ خود اپنی فوج کو جی حامد خان صاحب یہیں سے بات کنٹینیو کریں گے. ایک وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. رہے تھے بھارت اور بھارتی میڈیا کے بے نقاب ہونے کی. ہمارے ساتھ موجود ہیں حامد خان صاحب اور طارق اقبال صاحب. ہم بات کریں گے حامد خان صاحب سے کہ انڈین آرمی اور انڈین ایئر فورس میں کیا جھگڑا چل رہا ہے اس وقت, کیا بے چینی پائی جا رہی ہے؟ حامد خان صاحب. بالکل. بات یہ ہے کہ جب انڈین آرمی بپن راوت کو بنایا گیا تمام فورسز کا ہیڈ, تو اس کے ساتھ ہی پہلے دن سے ہی کوشش شروع کر دی گئی کہ انڈین ایئر فورس کو انڈرمائن کر کے ڈائریکٹ آرمی کے انڈر کر دیا جائے. اور اس کے بعد سے ایک مسلسل ایک مزاحمت آتے آتے 1 مہینہ پہلے تک صورتحال یہاں پر آ گئی کہ جب انڈین آرمی چیف نے ایک جگہ کہا کہ جی ہمارے انڈر کام کرتی ہے ایئر فورس, یعنی مطلب ایئر فورس کا کام یہ ہے جیسے ہماری کوئی ذیلی تنظیم ہے. تو اس کے اوپر انڈین ایئر چیف کو باقاعدہ سٹیٹمنٹ دینا پڑا کہ نہیں, ایئر فورس جو ہے وہ اپنا خود مختار ادارہ ہے اور وہ کسی کے انڈر کام نہیں کرے گی. اس کا کام جو ہے وہ مدد ہے, نہ کہ ان کی اسسٹنس ہے, یعنی ان کے نیچے کام کرنا. صورتحال یہاں تک ہو گئی ہے کہ جو نارمل جو چھوٹے درجے کے افسر ہیں ایئر فورس میں اور آرمی میں, ان کے ذاتی چپکلش جو ہے وہ ٹویٹر پر اور ڈیفرنٹ ٹرینڈز کے اوپر نظر آئی, جس میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی باتیں کی گئی. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ ان کے جو ڈسپلن کا شرازہ بکھرنے کی بڑی واضح مثال ہے. اور اس کے اندر ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو وہ جو ایئر فورس میں جو رافیل سے پہلے کے جو گھپلے ہیں اور جب ان پر سوال اٹھایا جاتا ہے تو ایئر فورس کے جتنے بھی ذمہ داران ہیں وہ بھاگتے ہیں. جب آرمی کے اندر ہونے والی کرپشن اور گھپلوں پہ سوال اٹھایا جاتا ہے تو پھر آرمی کے جو افسران ہیں, جو پرانے ذمہ داران ہیں, وہ بھاگتے ہیں. بہت شکریہ انڈیا کے اندر بہت بڑی کھچڑی پک رہی ہے. بہت شکریہ جی, آپ کا پوائنٹ آ گیا. طارق اقبال صاحب آپ فرمائیے گا کہ یہ مودی کیا دوبارہ کوئی سرجیکل سٹرائک کرنے جائے گا, دوبارہ کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کرے گا, اور مودی کو اس سے حاصل کیا ہونے والا ہے ان تمام معاملات سے؟ یہ جو آپ نے بات کی یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. یہ انڈین میڈیا کے اندر ان سرکل کے اندر گردش کرتی ہے. میں ایک آپ کو بات بتاتا ہوں, پلوامہ انسیڈنٹ میں ہوا کیا تھا. میں اس سے پہلے بات یہ کر رہا تھا کہ
2018 के दिसंबर के अंदर ये 5 रियासतों के अंदर ये इलेक्शन हार चुके थे। पलवामा इंसिडेंट होता है, वोटिंग एजेंसी सी पोल कहती है कि उसके फौरन बाद मोदी की जो रेटिंग है वो बढ़ती है, चढ़ती है, लोग उसके साथ होते हैं, वो बालाकोट का पूरा एक सीन अनेक्ट करता है और यहाँ पर हमारे इकोसिस्टम को खराब करता है, एक दो कौवे मार देते हैं और बाहर अपने मुल्क के अंदर, अपनी देश के अंदर ये बात करते हैं हमने कुछ 300 के करीब जो लोग हैं पाकिस्तानी है मार दिए, और इसको पूरा इस चीज के ऊपर, इस नैरेटिव के ऊपर पूरा ड्रामा अनेक्ट करता है और एट द एंड ऑफ द डे मोदी जो है जीत जाता है। इससे पहले एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ जो सर्जिकल स्ट्राइक अब बात करते हैं। मैं बड़ा हैरान होता हूं। बात हमारे पास 30 सेकंड्स हैं। जी, आखिरी बात ये है कि उड़ी में अटैक होता है इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर में। उसके बाद फौरन बाद यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक हमने, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बात करनी थी और उन्होंने ये बात की कि हमने उड़ी के बाद पाकिस्तान के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक किया। तो इस तरह के ये बहाने बनाते रहते हैं सिर्फ अपने लोगों को कुछ करने के लिए। मीडिया सबसे अहम आलाकार है जो कि इस आइडियोलॉजी को अपनी अवाम के अंदर, अपनी जनता के अंदर इंजेक्ट करता है, इनफिल्ट्रेट करता है। लेकिन लोग अब समझ चुके हैं, श्रीवास्तव ग्रुप जो है एक्सपोज हो चुका है, मोदी बहुत शुक्रिया सीनियर तजियाकार तारिक बाल साहब हमारे साथ मौजूद थे और यूके से हामिद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, आपने सुना कि भारतीय मीडिया, भारतीय फौज इस वक्त बुरी तरह पिट चुके हैं। बहुत मुनासिब वक्त है कि इस वक्त भी वो होश के नाखून ले लें और इस खित्ते के अमन के लिए अपना किरदार अदा करें। कश्मीरियों को उनकी आज़ादी का हक दिया जाए और हर शख्स को जीने के लिए मौके फराहम किए जाएं। अपना और अपने अहले खाना का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह हाजिर होंगे एक नए शो के साथ।